अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। फैसल वावड़ा तौहीन अदालत केस में कुछ अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। एक तो इस वीडियो में आपको बताएंगे कि फैसल वावड़ा के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई किस जज के कहने के ऊपर शुरू हुई, और फिर उसके बाद इस वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा रऊफ़ हसन ने जो अदलिया के ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं, उसके ऊपर चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने क्या कहा। डिटेल पर जाने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अच्छा, फैसल वावड़ा और मुस्तफ़ा कमाल के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत के केसेस पर बात करने से पहले आपको ये बताएं कि ये दोनों प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो हैं वो तकरीबन 34 टीवी चैनल्स पर भी बरह रास्त दिखाई गई थी और उनको भी नोटिस जारी किया गया था। उनके वकील एडवोकेट फैसल सदीकी आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश हुए। उनकी जानिब से जो दलाइल दिए गए उसको अदालत ने कबूल नहीं किया। उनका मेन आर्गूमेंट्स ये था कि पब्लिक इंटरेस्ट के तहत जो ब्रॉडकास्टर होता है वो कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो पब्लिक कर देता है आर्टिकल 19A के तहत। तो इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के बुनियादी ऑब्ज़रवेशंस या बुनियादी मौक़िफ़ उनका ये था कि अमेरिका या वेस्ट या दीगर ममालिक की मिसालें तो दी जाती हैं, क्या वहाँ पे भी बग़ैर तहकीक के इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस को बरह रास्त दिखा लिया जाता है? क्या जो ब्रॉडकास्टर्स हैं क्या उनके ऊपर ये ज़िम्मेदारी आयद नहीं होती कि वो इस पर तहकीक कर लें? तो बहरहाल इसके ऊपर अब एक डिटेल जवाब जो है वो दोबारा मांगा गया है। 2 हफ़्तों तक समाअत मुलतवी कर दी गई है। अब आते हैं एडवोकेट फैसल मुस्तफ़ा कमाल और फैसल वावड़ा के ख़िलाफ़ जो तौहीन अदालत की कार्रवाइयाँ हैं, जो वो केस है उसके ऊपर एग्जैक्टली क्या हुआ। तो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा, जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान और जस्टिस अकील अब्बासी पर मुश्तमिल ये 3 रुकनी बेंच था जिसने फैसल वावड़ा सेनेटर और मुस्तफ़ा कमाल के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की जो शोकाज़ नोटिस जिसमें जारी किए हुए हैं उसके ऊपर समाअत हुई। गुज़िश्ता समाअतों के ऊपर फैसल वावड़ा की जानिब से और मुस्तफ़ा कमाल की जानिब से गैर मशरूत माफ़ीनामे जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाए गए थे। आज उन गैर मशरूत माफ़ीनामों का जायज़ा लिया गया और फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सबसे पहले इन गैर मशरूत माफ़ीनामों को जो है वो एक्सेप्ट कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने सेनेटर फैसल वावड़ा और मुस्तफ़ा कमाल के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की जो कार्रवाई है वो भी ख़त्म कर दी है और साथ ये कहा है कि अगर मुस्तक़बिल में इस तरह के बयानात दिए गए तौहीन अमेज़ तो फिर गैर मशरूत माफ़ीनामों को भी कबूल नहीं किया जाएगा। अच्छा, अब इस मामले के ऊपर आते हैं कि ये जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग है इसका आगाज़ कहाँ से हुआ। तो इस कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई का किस जज ने कहा सुप्रीम कोर्ट को या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को कि ये इस मामले के ऊपर जो है वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग होनी चाहिए। तो इसका ज़िक्र उस वक्त हुआ जब अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने रोस्टम के ऊपर आके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ये बताया कि एक PTI रहनुमा है रऊफ़ हसन, उनकी जानिब से भी तौहीन अमेज़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई हैं और उसमें संगीन नोयत की बातें की गई हैं चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के लिए और चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक साहब के लिए। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने पूछा कि हमें बताएं रऊफ़ हसन ने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा। तो इस पर अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने कहा जी कि ये इस वक्त बराह रास्त नशरियात जो हैं वो दिखाई जा रही हैं, यूट्यूब पे लाइव स्ट्रीमिंग इस प्रोसीडिंग की दिखाई जा रही है, तो इसलिए ये मैं मुनासिब ही नहीं समझता कि वो अल्फाज जो हैं उनको यहाँ पे भरी अदालत में दोहराऊँ। तो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि ये रऊफ़ हसन फ़वाद के भाई हैं। तो अटॉर्नी जनरल ने कहा जी वो ये फ़वाद के भाई हैं। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने फिर ये कहा कि ये वही फ़वाद है ना जिनके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ने एक फ़ैसला दिया था और कहा था कि PTV के मामले के ऊपर जितने भी वाजिबात हैं वो ये अपनी जेब से अदा करें। इसके ऊपर वो रिव्यू लेके आए थे और उस रिव्यू को हमने एक्सेप्ट करते हुए सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले को कलअदम करार दिया था। अटॉर्नी जनरल ने कहा जी बिल्कुल ऐसा ही है। तो इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि शायद रऊफ़ हसन साहब को मेरा ये फ़ैसला पसंद ना आया हो
اور پھر چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ میں ذاتی طور کے اوپر خود توہین عدالت کی کارروائیوں کے اوپر یقین نہیں رکھتا۔ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے یہ کہا کہ میرے حوالے سے ایک دفعہ ایک دھمکی دی گئی کہ مجھے بیچ چوک میں جو ہے وہ گولی مار دی جائے، اور اس کے اوپر بھی میں نے کوئی کارروائی نہ خود نہیں کی، تاہم میری اہلیہ جو ہے وہ اس کے اوپر کافی ان کو خوف ہوا، اور پھر انہوں نے ایک تھانے میں جو ہے وہ جا کے درخواست ضرور دی تھی۔ تو چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے پھر مزید یہ کہا کہ یہ جو کنٹمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگ جو فیصل وابڈا اور مصطفیٰ کمال کے خلاف جو شروع ہوئی ہے، یہ پروسیڈنگ بھی، یہ توہین عدالت کی کارروائی بھی ایک ساتھی جج کے کہنے کے اوپر دی گئی ہے۔ اچھا، اب یہ ساتھی جج کون ہیں؟ یہ نام تو چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے نہیں بتایا، لیکن جب آگے میں چلوں گا تو ہو سکتا ہے آپ کو سمجھ آ جائے کہ یہ ساتھی جج ہیں کون۔ تو پھر جب خیر پروسیڈنگ ختم ہو رہی تھی تو سماعت میں وقفہ ہوا، وقفے کے بعد جب دوبارہ کورٹ آئی تو پھر چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے مصطفیٰ کمال اور سینیٹر فیصل وابڈا کو روسٹم پہ بلایا اور ان سے کہا جی کہ ہم نے آپ کے غیر مشروط معافی نامے کا جائزہ لیا ہے، آپ کے غیر مشروط معافی نامے ایکسیپٹ کر رہے ہیں، اور ہم آپ کی یعنی جو اراکین پارلیمنٹ ہیں اس کا ہمیں احترام ہے، ہمیں پارلیمنٹ کا احترام ہے، اور ہمیں یہ بھی توقع ہے کہ ہم جتنا احترام پارلیمنٹ کا کرتے ہیں اتنا نہیں تو اس سے تھوڑا کم احترام آپ عدلیہ کا ہی کریں گے، کیونکہ یہ جو عدلیہ ہے یہ اصل میں یہ عوام کا ادارہ ہے، جس طرح پارلیمنٹ ایک عوام کا ادارہ ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے پھر یہ بھی کہا، چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے یہ کہا کہ جو گلی میں جو بات ہوتی ہے، گلی میں کسی عام شخص کی کہی ہوئی بات میں اور ایک ممبر پارلیمنٹ کی بات میں فرق ہونا چاہیے، تفریق ہونی چاہیے، اور ہمیں آپ سے امید ہے کہ آپ جو ہے وہ ذمہ داری کا مظاہرہ کریں گے۔ تو اس کے اوپر سینیٹر فیصل وابڈا نے سپریم کورٹ کا شکریہ ادا کیا اور یہ کہا کہ میں جہاں سے جو کچھ اس عدالت سے میں نے سیکھا ہے، میں نہ صرف آگے میرے لیے کام آئے گا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں اس بات کی بھی یقین دہانی کرواتا ہوں کہ ہماری طرف سے آپ کو یا عدلیہ کے لیے جو ہے وہ مکمل رسپیکٹ جو ہے، مکمل احترام جو ہے ہم عدلیہ کا کریں گے۔ لیکن مجھے ایک بات کا بڑا دکھ ہوا ہے، اور پھر انہوں نے کہا کہ ایک سٹنگ جج نے مجھے پراکسی کہا، اور پھر سینیٹر فیصل وابڈا نے یہ بھی کہا کہ جب مجھے سٹنگ جج کی جانب سے پراکسی کہا گیا تو نہ صرف مجھے بلکہ میرے اہل خانہ کو بہت زیادہ ذہنی کرب سے گزرنا پڑا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ انڈیا نے اس پہ بہت زیادہ اس ایشو کو اچھالا ہے، اخبارات میں خبریں دی گئیں۔ تو اس پہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ اگر آپ پہلی بات نہ کرتے تو جواب میں یہ دوسری بات نہ آتی۔ تو بہرحال یوں اس کیس کو جو ہے وہ سمیٹ دیا گیا ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے یہ فیصلہ دیا گیا ہے۔ تو جاتے جاتے آپ کو ایک مختصر سا واقعہ بھی سناتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا ایک دفعہ شیریں مزاری صاحبہ کی گرفتاری ہوئی اور ان کی بیٹی ایمان مزاری جو ہیں وہ رات کو، کیونکہ کورٹ کھلی تھی تو ایمان مزاری صاحبہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں انٹر ہوئیں، تو کسی صحافی نے ان سے پوچھا کہ یہ کس نے آپ کی والدہ صاحبہ کو کس نے اٹھایا ہے، کس نے گرفتار کروایا ہے؟ تو انہوں نے ایک گالی دی اور کہا کہ یہ سابق آرمی چیف جو ہیں یہ وہ اس میں انوالو ہیں۔ وہ معاملہ پھر بعد میں اس پہ ایک ایف آئی آر ہو گئی ایمان مزاری صاحبہ کے اوپر، اور وہ معاملہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی کورٹ میں چلا گیا۔ تو جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے ایمان مزاری صاحبہ کو جو ہے وہ ضمانت دے دی تھی، اور اس فیصلے کو بہرحال بڑا اپریشیٹ بھی کیا گیا تھا۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔